तो मैं इतना ही कहूँगा, ये जो आरडीडी डिपार्टमेंट है ये बिल्कुल हाईजेक एक डिपार्टमेंट है, इसको हाईजेक किया गया हुआ है। खानदार अयाल कत ये अयालस प्रश्न शाम तल सा कत प्रारान जेएस प्रारान जेआरएस प्रारान बीडीओस 4 बजे प्रारान पे पन दिल हेत मायूस नान। बेसिकली प्रॉब्लम यह है कि सरकारी दफ्तरों पे, सरकारी कुर्सियों पे कुछ लोग बैठकर गैर सरकारी काम कर रहे हैं इस वक्त। ब्लॉक ऑफिस बनामुत या ब्लॉक दर्ज दिन आव अ बीडीओ परमानेंट वुचमुत कहीं 10 दोन 10 दिन पाँच सोईबुक ब्लॉक में हम मौजूद हैं। ये सोईबुक ब्लॉक का ऑफिस है। यहाँ पे जो आप ये लोग देख रहे हैं ये डिपार्टमेंट के मुलाजिम नहीं है, ये किसी भी डिपार्टमेंट के मुलाजिम नहीं, ये कोई मुलाजिम यहाँ पे नहीं मौजूद है। यहाँ पे खाली एक मुलाजिम है और बाकी जो यहाँ पे लोग हैं वो यहाँ का पब्लिक है। यहाँ के पब्लिक ने हमें कॉल करके बुलाया और उनका कुछ इस तरह से कहना है कि यहाँ पे अगर हम मुलाजिमों की हालत देखें तो पिछले कुछ महीनों से यहाँ पे 2 मुलाजिमों के सिवा कोई और हाजिर नहीं। ऑफिस की हालत देखोगे कि किस तरह से जो ऑफिस में हर एक रूम में खाली कुर्सियां हैं, हर एक केबिन में खाली कुर्सियां, ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे से डेवलपमेंट हो रही है, आपको नजर आ रहा होगा कि यहाँ पे जब मुलाजिम ही नहीं है तो काम किस तरह से होगा। लोगों से हमने बात की, लोगों का कहना है कि पिछले कुछ महीनों से इस ब्लॉक की जो हालत है खस्ता हाली में तब्दील हुआ ये ब्लॉक। इस ब्लॉक की जो खस्ता हाली है इसके जिम्मेदार इसी डिपार्टमेंट के मुलाजिमीन हैं, इसी डिपार्टमेंट के वो लोग हैं जो यहाँ पे ड्यूटी पे हाजिर नहीं होते हैं। 10:30 भी बज चुके हैं, यहाँ पे खाली एक मुलाजिम है और यहाँ के लोगों का कहना है कि पिछले 6 महीनों से यही हालात है। यहाँ पे अगर यहाँ पे 15 से 20 मुलाजिम अपॉइंट है और उसमें से 2 मुलाजिम खाली यहाँ पे ड्यूटी पे अपनी बड़ी हैसियत है इस सोईबुक को, मगर उसी सोईबुक को किस तरह से जिला इंतजामिया की तरफ से पीछे छोड़ दिया गया है, इग्नोर किया गया है इस सोईबुक को, जहाँ पे बहुत सारी एजुकेटेड यूथ है, यहाँ पे डॉक्टर्स है, इंजीनियर्स है, उस इलाके को दरबदर वीरान परेशान। आम लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे इनके मुतालबात क्या है। परमानेंट बीडीओ कहीं क्या बीडीओ जिम्मेदार अकि ब्लॉक यह स्टाफुक जिम्मेदार, यह स्टाफुक जिम्मेदार ये बीडीओ योर ये पन्निस स्टाफस नॉर्मल यह इन काम कर प्रत कुन जाए एडजस्ट कत हलकस मज कस हलकस मज कस प्रॉब्लम रिप्रेजेंटेटिव पत पे पंच सरपंच, मगर पंच सरपंच तेल अमिस कह बोदन वल हफ्तस मज आकि दह ये बीडीओ मैडम अस गोस परमानेंट बीडीओ ये पे ब्लॉक ऑफिस बनामुत या ब्लॉक दर्ज दिन आव अ बीडीओ परमानेंट वुचमुत कहीं 10 दोन 10 दिन पे ट्रांसफर असर रसूख चलान क्या चलान जीआरएस अमिस 5 हल्क यह गस हल्कस मज कि 20 हल्कस मज जेई अमिस 5 हल्क यह कत तुल एस्टिमेट सान यम प्लान यम फंडस तम लास्टस लैपस गमत टाइमस पे प्लान बनान कहें। वनकस सन गुजारिश एडमिनिस्ट्रेशनस बडगाम एडमिनिस्ट्रेशनस LG गवर्नमेंटस यह यचन कि यथ कर सा यह स्टाफ प्रोवाइड इस परमानेंट पन्ने ड्यूटी पे पन्ने ड्यूटी पे दिन बराबर पन टाइम जस तिमन काम अंजाम दिन सो दिन क्या ये लुक यम प्रारान जेएस प्रारान जेआरएस प्रारान बीडीओस 4 बजे प्रारान पे पन दिल हेत मायूस नान ये बीडीओ सोब यह हमेशा ये चलान स्टार्ट पे ये ब्लॉक ये ब्लॉक दर्ज आमुत सोईबुकस दिन तत पे वोत यी वुचान चाहे कह सदी तम वनकस आव ब्लॉक 15 मुलाजिम तकरीबन प्रेजेंट 4-5 ये खानदार अयाल कत ये अयालस प्रश्न शाम तल सा कत हम खेवा बत हम बचन खेवा बत तेल नन तमिस खानदारस ना मे कुछ मुलाजिम गैर दिन मे कुछ मुलाजिम आमुत मे क्या मुलाजिमन ओन ये एस्टिमेट मे कमिस अन्न आवामस कतस सख्ती मे सोचन तत टीम सह कर ततन चक कंसर्न सरपंच हल्कस अमिस प्रोवाइड कर काम नजर दिन पे गई बिल पास सरपंच सोबस गसान यह बिल कित गई पास सरपंच सोद मे ना पाई यह बिल पास कर कम कर सोरे घोटाल गसान SBM वल बिचार परेशानी हाल ये पे पंचायत गोडनथ बनियाम तत पे वनिक तान SBM वाले पोस इन अड़न सान सेल्फ कर अड़न क्या करान पाई तरान न सरपंचस पाई न पचस पाई आय वाय कमर ये पे स्टार्ट पंचायत बनियाम आय वाय कमर खतर गमत एप्लाई वनिक तान आसान गमत यमो वनिक तान तमिक फायदा तुलमुत अम पे बढ़ोक ब्या पंचायत जिम्मेदारी डेथ सर्टिफिकेट बर्थ सर्टिफिकेट
یا پرمشن فار کنسٹرکشن یہ ستی گژھان کہین امہ پتن آو صفائی ہند پروگرام حوالہ کرنے یمن اگر تھی یت حلقس پھیرو یت بلاکس پھیرو کن تہ جائیں تھی صفائی لبنہ کہین امہ پتن کور یمو بیاکھ پرپوزل اخ پاس کرنک ڈسٹ بین نہ سرپنچن پاے نہ پنچایت باڈی پاے نہ سول ایڈمنسٹریشنس پاے ڈسٹ بینے آئے پونسے آئے یم کت کن خرچ کریں ڈسٹ بین روزا حلقس مز کامیاب یمار ان تو لاگن تو ژھوٹ تراوس تو پتہ گژھِ امہ خاطر تلن وول تہ آسن أکسٕے جایہِ تھاونہٕ سۭتۍ ما گوٚو ڈسٹ بین اننہٕ سۭتۍ ما گوٚو ڈسٹ بینس چھُ واتُن امہ خاطر چھُ سۄ ایڈمنسٹریشن حرکتس منٛز تو میں اتنا ہی کہوں گا یہ جو RDD ڈپارٹمنٹ ہے یہ بالکل ہائی جیکڈ ایک ڈپارٹمنٹ ہے اس کو ہائی جیک کیا گیا ہوا ہے اور اس کے بعد یہ جو RDD ڈپارٹمنٹ ہے تو یہاں پہ ملازموں کو جو آپ پرابلم بول رہے ہیں یہ ان چھوٹے ملازموں کی پرابلم نہیں ہے یہ پرابلم اپر ہیڈس کی ہوتی ہے کیونکہ ہم نے جو دیکھا ہے ابھی تک ہم بہت سارے جو افسران حضرات اوپر بیٹھے ہم بہت بار ہم ان کے پاس گئے اس کو کہ ہم بار بار ہم نے اس کو بولا کہ یہاں پہ لیکنگ آف سٹاف ہے لیکن آج کے ڈیٹ تک وہاں پہ کسی نے کوئی کارروائی نہیں کی ہے تو بیسیکلی پرابلم یہ ہے کہ سرکاری دفتروں پہ سرکاری کرسیوں پہ کچھ لوگ بیٹھ کر غیر سرکاری کام کر رہے ہیں اس وقت ایڈمنسٹریشن میں تو LG صاحب کا فرض بنتا ہے کہ وہ ایسے عنصر پہ نظر رکھیں کون ہے ایسے لوگ جو کہ کام نہیں کرنے دینا چاہتے ہیں اس وقت یہاں پہ یہ جو آپ پنچایتوں کی بات کر رہے ہیں اس وقت پنچایتیں یہ صرف سیبک بلاک میں یہ پرابلم نہیں ہے یہ آپ ڈسٹرکٹ بڈگام کے ہر ایک بلاک میں یہ پرابلم دیکھو گے کیونکہ مجھے بھی فون کالز آ رہی ہیں روز بروز آتی ہے تو ہم وہ گریونسز اپر ہیڈس تک پہنچاتے ہیں لیکن اپر ہیڈس کام کرنا ہی نہیں چاہتا ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی مینٹین کرنا ہی نہیں چاہتے ہیں کیونکہ یہاں پہ جو کرپشن کا نظام بنا ہوا تھا اس پہ قدغن لگا کیونکہ اب یہ نئے نئے ٹیکٹکس جو ڈھونڈ رہے ہیں تو ان کو اب اسی میں موقع ملتا ہے کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کہیں پہ مینٹین نہ کریں پرابلم وہی ہے یہاں پہ تقریباً 16 حلقے ہیں سیبک بلاک میں تو خالی اس میں ابھی اس وقت جو پریزنٹلی 3 ہی VLW ہے جہاں کے کم سے کم 8 ہونے چاہیے 2 حصے میں آتے اور JE ٹوٹل 2 ہے نریگا کے اور یہ جو میٹیریل کا JE الگ ہوتا ہے وہ ایک ہی ہے آپ دیکھیے MIS آپریٹر جس پہ بہت ساری یہ ہوتی ہے ذمہ داری MIS آپریٹر بھی نہیں ہے یہاں پہ بار بار اب کتنے بار ہم وہاں جائیں گے کیونکہ عزت ہر کسی کو اپنی جگہ ہوتی ہے اب ہم یہی کہنا چاہیں گے اگر ان کو اوپر جو بیٹھے ہیں ان کے پاس ضمیر ہے ان کا ضمیر جاگا ہوا ہے ان کا ضمیر مردہ نہیں ہے تو وہ سیدھے ان کی جو پرابلم ہے ہر ایک بلاک کی خالی سیبک کی نہیں ہے میں بول رہا ہوں بڈگام کے ہر ایک بلاک میں ایسی پرابلم ہے وہاں ڈسبینڈمنٹ جو سسٹم ہے وہ بنا ہوا اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے ملازم نہیں آ رہے کیوں نہیں آ رہے ہیں اوپر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ ان کو بالکل کوس بھی نہیں پاتے ہیں یہ حقیقت ہے دیکھیے ہم نے بہت بار ہم سیکریٹری بھی گئے چیف سیکریٹری سے بھی ہم نے یہ بات کی تھی ڈائریکٹر صاحب سے بھی ہم نے یہ بات کی تھی کہ ہمیں ایک BDO چاہیے جو پرینل بیس پہ وہاں پہ بیٹھے لیکن پچھلے 3 سالوں سے یہاں پہ کوئی پرینل BDO نہیں ہے ایک BDO کے پاس 4 بلاک کے چارجز ہوتے ہیں وہ آپ سوچیں کہ وہ کتنا کام کر سکتے کن کن بلاکوں پہ وہ جا سکتا ہے تو اس کو بھی ٹائمنگ ہوتی ہے ایک جب آپ ایک BDO کے پاس 3 یا 4 بلاکوں کے چارجز دیتے ہیں تو آپ خود بخود سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کتنا کام کر پائے گا بالکل نہیں ہوتے ہم ان کے مسائل دیکھیے یہ جو پنچایت انسٹیٹیوشن ہے یہ ایک برج ہے پبلک جو ہے پبلک اور جو افشلز ہوتے ہیں ان کے بیچ میں ایک برج ہوتا ہے لیکن یہاں پہ کیا ہوا ایک DC کو یہاں پہ 2 سال کے لیے بھیجا جاتا ہے کیونکہ میں نے خود دیکھا ہے اگر ثبوت بھی چاہیے ان کو گورنمنٹ کو میں دیتا ہوں ثبوت ایک DC کو یہ 2 سال کے لیے بڈگام ڈسٹرکٹ میں رکھا جاتا ہے اس سے پہلے جو DCs آئے خالی 6 مہینے یا 1 سال زیادہ سے زیادہ اس کے بعد بھی جو DC ہم نے دیکھے صرف میں یہ LG انتظامیہ سے پوچھنا چاہتا ہوں اگر آپ لوگوں نے یہاں پہ ایک DC کو 2 سال کا ٹینر دیا آپ مجھے اس کا آؤٹ کم دکھائیے ڈسٹرکٹ بڈگام میں کون سا انقلاب لایا اس نے اس کے پیچھے صرف ایک راز تھا میں یہاں پہ بولنا چاہتا ہوں اس کے پیچھے یہی راز تھا کہ ان کو پنچایتوں کو ڈسٹربلائز کرنا تھا وہی اس کا کارن تھا تب تک پنچایتوں کا کام مطلب اچھے جوش و خروش سے چل رہا تھا اچھے سے کام کیا جا رہا جب سے اس DC کو یہاں پہ بلایا گیا اس کا کام ہی یہی تھا کہ پنچایتوں کو
डिस्टेबलाइज करें, ये काम ना करें, क्योंकि ये एक ग्रोह होता है, एक माफिया जो होता है, ये उनके कुछ लोग यहाँ पे काम करते हैं, सरकारी कुर्सियों पे गैर सरकारी काम करते हैं। तो एलजी इंतज़ामिया का ये जिम्मेदारी है कि वो इस चीज़ को देखें। तो पंचायतों को अगर आप रोज़ रोज़ आप ऐसे वहाँ स्टेटमेंट देते हैं कि एम्पावरमेंट है, वो है, ऐसा किया, वो इतना काम करते हैं, ये सिर्फ शोकेस होता है, बाकी ये कुछ कर नहीं पाते हैं। सिर्फ हम देते हैं ट्विटर पे फ़ोटो वोटो एलजी साहब को, हम ऐसा काम करें, लेकिन ग्राउंड पे बिल्कुल ज़ीरो है। तो इन चीज़ों को देखना चाहिए इनको। यहाँ पे बिल्कुल ये प्रॉब्लम है, हमारी लैक ऑफ स्टाफ है, वो पिछले 3 सालों से है। और जब ऊपर से कोई प्रेशर नहीं आता है इनको, तो फिर यही करेंगे ना, ये तो नहीं आएंगे। अगर प्रेशर होता तो तकरीबन ये यहाँ पे आते रोज़। एंट्रेंस में कड़ी मेहनत करने के बाद भी अगर आपका स्कोर अच्छा नहीं आता तो चिंता छोड़िए, अब देश भगत यूनिवर्सिटी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है आपके साथ। तो अब ना कोई एंट्रेंस एग्जाम की चिंता, ना कोई एडमिशन की फिक्र। डायरेक्ट एडमिशन पाएं अपने यूजी और एमपीजी प्रोग्राम जैसे बैचलर ऑफ मेडिकल लैब, बैचलर ऑफ ऑपरेशन थिएटर, बैचलर ऑफ रेडियो इमेजिन टेक्नोलॉजी और भी कई तरह के कोर्सेज के लिए देश भगत यूनिवर्सिटी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जी आएं और एडमिशन कराएं 2023 से 2024। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9419234559, 9682666329। एड्रेस नियर टीके कॉलेज लोयापुरा, श्रीनगर।